आपकी आंखें नम हो जाएंगी। उसी हलब में हुसैन की एक देरीना कनीज रहती थी जिसका नाम शीरी था, शीरी का कला भी था। वहीं उसका शौहर जो कले का हुक्मरान था उज़ैर बिन हारून, उसके शौहर का नाम, ये आई थी ना ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की वालिदा के साथ। ये एक वो कनीजें थी कि जो बीबी शहरबानों के साथ आई थी। मैंने बस एक जुमला कहा कि शीरी का कला था, क्या ये जुमला रोने के लिए काफ़ी नहीं था? शीरी का कला था। हुसैन की कनीज में शीरी आ गई और बस फिर हुसैन ने उज़ैर बिन हारून से शीरी की शादी कर दी और कह दिया जाओ शीरी तुम्हें आज़ाद करते हैं। शीरी ने बस यही कहा आका मेरी आज़ादी तो आपकी कनीजी में है। कहा शीरी नहीं, ये उज़ैर है, ये अपने इलाके का हुक्मरान है, जाओ और हम तुम्हें इजाज़त देते हैं कि हर साल हमारी ज़ियारत को आना। शीरी हर साल ज़ियारत को जाती थी, आती थी, बार बार हुसैन से कहती थी आका कभी तो मुझे शरफ बख्शे कि आप मेरे घर भी तशरीफ़ लाएं, आप मेरे गरीब खाने में भी तशरीफ़ लाएं। हर साल हुसैन कहते थे हाँ शीरी मैं आऊँगा। एक साल 60 हिजरी जब आ गई ना, करबला के वाक़े से 1 बरस पहले शीरी अपने शौहर के साथ हुसैन इब्ने अली से मिलने आई और यही कहा आका क्या मेरा ये शरफ नहीं हो सकता कि आप मेरे गरीब खाने पर आ जाए? हुसैन ने कहा शीरी अब मैं वादा करता हूँ कि अब मैं तेरी ज़ियारत के लिए आऊँगा, अब मैं तेरे दर दौलत कदे पर, तेरे शरफ कदे पर आऊँगा। शीरी एक बार खुश हो गई, इमाम के कदमों पे हाथ रखा, कहा मौला आज आपने वादा किया है और मुझे यकीन है कि आपका वादा जरूर पूरा होगा। सुनेंगे एक जुमला क्या कहा? कहा आका क्या तन्हा आएंगे? क्या तन्हा आएंगे? कहा नहीं शीरी जाओ, मैं वादा करता हूं कि मेरी बहनें भी साथ आएंगी, मैं वादा करता हूं मेरी बहनें भी साथ आएंगी। कहा सिर्फ बहनें? कहा नहीं अली अकबर भी साथ आएगा, कासिम भी साथ आएगा और मोहम्मद भी साथ आएंगे और शीरी सुनो मेरा बेटा सज्जाद भी साथ आएगा। हम सब तुम्हारे यहाँ आएंगे, तुम्हें अपनी ज़ियारत से मुशर्रफ करेंगे। खुश हो गई शीरी, शीरी खुश हो गई, कह दिया खुदा हाफिज मौला मैं आपका इंतजार करूंगी। इसी साल आपने आने का वादा किया है। अपने शौहर के साथ आ गई, अपने कले में आ गई। हलब का कला आज भी मशहूर है, मामूरा उस इलाके का नाम है कि जहां इस शीरी का शौहर हुक्मरान था। हाँ मेरे अजीजों एक बार गुल हुआ कि काफिला चल चुका है, करबला से काफिला रवाना हो चुका है। शीरी तक ये जुमले पहुंच गए। शीरी ने कहा मेरा आका आने वाला है। शीरी ने पूरे कसर को सजाया, कसर के बाहर सजाया, जितने बाग थे सबको सजाया, नए नए फूलों के गमले मंगवाए, नए नए कालीन बिछवाए, नए पर्दे लगवाए, नए नए हुजरे तामीर करवा दिए। जनाब अली अकबर का हुजरा अलग, जनाब कासिम का हुजरा अलग, बीबियों के हुजरे अलग और एक बड़ी मसनद बिछा दी। इस पे मेरा आका हुसैन आके बैठेगा, इस पर मेरी आकाजादी आकर बैठेगी, इस पर मेरी फला आकाजादी आकर बैठेगी। खत्म हो गई बात। जैसे जैसे शीरी ये सुन रही थी कि काफिला नजदीक आ रहा है, शीरी का दिल धड़क रहा था मैं कैसे ज़ियाफत करूंगी, मैं कैसे मेहमानी करूंगी, कैसे उनका इस्तकबाल करूंगी, कैसे खुशामदीद कहूंगी। शीरी अपने तमाम इंतजामात को बार बार देख रही थी। एक बार किसी कासिद ने खत ला के दिया, एक खत आया, खत उज़ैर बिन हारून शीरी के शौहर तक पहुंचा। शीरी समझ गई कि मेरे आका हुसैन का खत है, मेरे आका का खत है। उसका दिल बल्लियों उछल रहा था, मेरा आका बता रहा होगा कि कहां पर है इस वक्त काफिला। जाओ कनीजो जाओ और मेरे शौहर से पूछो कि आका ने क्या लिखा है। मेरे आका क्या सुन रहे हैं आप? मुझे ऐसे ना देखें, जिन्हें रोना नहीं आता वो गर्दन झुका लें, जो रोना जानते हैं वो मुझे देखें। शीरी ने कहा जाओ मेरे शौहर से पूछो मेरे आका हुसैन ने क्या लिखा है। लेकिन जैसे ही वो खत पढ़ा उसके शौहर का दिल बुझ गया, इसलिए कि उमर सादे मलऊन का खत था और कहा कि हम यहाँ आ रहे हैं, हमारे साथ कुछ कैदी हैं, हमारे साथ कुछ लुटा हुआ काफिला है, हाकिम के खिलाफ कुछ लोगों ने खुरूज किया था, हम उनके सर लेकर आ रहे हैं, उनके अहले हरम को ला रहे हैं, खदशा है कि हम पर हमला होगा, हम कुछ देर तुम्हारे कले में कयाम करेंगे, हमारे लिए इंतजाम करो। उसके शौहर ने दूर इंतजाम कर दिया कि हमारे साथ आएगा तो वो यहाँ रुक जाएगा, लेकिन उसका दिल अंदर से हुसैन का इंतजार कर रहा था। शीरी अंदर से ज़ैनब का इंतजार कर रही थी।
ایسے میں یہ لٹا ہوا قافلہ قلعہ شیری کے حدود میں داخل ہو گیا، قلعہ شیری کے حدود میں داخل ہوا، بیبیاں خاک پر آ کر بیٹھ گئی، بیبیاں خاک پر آ کر بیٹھ گئی، وہ سر جن پر نوکے نیزہ پر سر تھے وہ سر دیواروں سے لگا کے رکھ دیے گئے۔ شیری کا دل بار بار دھڑک رہا تھا، نہ معلوم میری آقا زادی کہاں ہے، نہ معلوم میرا شہزادہ اکبر کہاں ہے، نہ معلوم میرا آقا حسین کہاں ہے۔ کچھ کنیزوں نے آ کر کہا بی بی کچھ قیدی آئے ہوئے ہیں، ان میں چھوٹے چھوٹے بچے بھی ہیں، بڑے بڑے دکھ زدہ قیدی لگ رہے ہیں، بڑے غریب قیدی لگ رہے ہیں، چلیے ان کی دیکھ ریکھ بھی کر لیں گے اور ان سے دعا بھی کروا لیں گے کہ آقا حسین سلامت رہے، بی بی زینب سلامت رہے۔ ایک بار شیری نے کہا آؤ چلو ان قیدیوں سے ملتے ہیں۔ ادھر جیسے ہی زینب نے سنا کہ شیری آ رہی ہے، زینب نے اپنے چہرے کو بالوں سے ڈھانپ لیا، ایک ایک بی بی نے اپنے چہرے کو بالوں سے ڈھانپ لیا۔ ہاں شیری قریب آئی، ادھر قیدیوں میں رونے کا غل ہو رہا تھا، ادھر قیدیوں میں رونے کا غل ہو رہا تھا۔ بی بی زینب کی آواز آ رہی تھی، ہائے میرا بھائی حسین، ہائے میرا بھائی شبیر۔ سنیں گے جملہ؟ شیری آگے بڑھ کے کہتی ہے اے قیدی عورت، یہ کس کا نام لے کے رو رہی ہے؟ یہ تو میرے آقا کا نام ہے، تو اگر اپنے کسی بھائی شبیر کو رو رہی ہے تو اس کے بھائی کے حوالے سے رو۔ زینب نے کہا اچھا۔ ایک بار زینب نے آواز دی، ہائے عباس کا بھائی حسین، ہائے عباس کا بھائی حسین۔ شیری آگے بڑھ کے کہتی ہے یہ کس کا نام لے دیا؟ یہ تو میرے آقا حسین کے بھائی عباس کا نام ہے، اگر رونا ہی ہے تو اس کے بیٹوں کے نام سے رو۔ ایک بار زینب نے کہا اچھا، ہائے میرے اکبر کا بابا حسین، ہائے میرے اصغر کا بابا حسین۔ ایک بار شیری نے کہا یہ اکبر و اصغر تو میرے حسین کے بچوں کے نام ہے، اگر رونا ہی ہے تو اپنے بھائی کی بہنوں کے نام سے رو۔ آخری جملے تقریر کے زینب نے آواز دے کر کہا اے زینب کے بھائی حسین، اے ام کلثوم کے بھائی حسین۔ ایک بار جیسے ہی زینب کی آواز سنی شیری کا دل دھڑکنے لگا۔ شیری ان قیدیوں کے قدموں میں بیٹھ کر کہتی ہے تمہیں تمہارے حق کی قسم مجھے بتاؤ تم کون ہو، اس لیے کہ تمہاری آواز پہچانی ہوئی لگ رہی ہے، یہ جن کے تم نام لے رہی ہو یہ سب میرے آقا حسین کے بچوں کے نام ہے۔ اصغر ان کا بیٹا ہے، اکبر ان کا بیٹا ہے، قاسم ان کا بھتیجا ہے، زینب ان کی بہن ہے، ام کلثوم ان کی بہن، عباس ان کا بھائی۔ ایک بار جیسے ہی شیری نے حق کا واسطہ دیا زینب نے اپنے چہرے سے بال ہٹائے، کہا شیری پہچانو میں زینب آ گئی، ارے میرا بھائی حسین وہ نوکے نیزہ پر، یہ سکینہ وہ سید سجاد۔ شیری ہمارا گھر لٹ گیا، ہمارے خیمے جل گئے۔